तहरीकों का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। ये आपके पे मुश्तमिल है। मैं सिर्फ आज अगर इजाज़त हो मैं इसी पे बस करता हूँ। कल इंशाअल्लाह प्राइवेट में डे होगी, बात होगी। सब हमारी तरफ से कुरान करीम का हुक्म है। कुरान करीम में आयत मुबारक है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ताआवुनु अलल बिर्रि व तक़वा वला ताआवुनु अलल इस्मि वल उद्वान। कुरान करीम अपने मानने वाले को हुक्म देता है इसमें वल उद्वान, दुश्मनी के कानून में किसी का साथ मत दो। आप इस लाइन पे चले, हम सब एक कश्ती के सवार हो जाएंगे। हम सब एक कश्ती के सवार हो जाएंगे। हम चाहते हैं कि ये हाउस ताकत का सरचश्मा हो। हम चाहते हैं कि पाकिस्तान की दाखिला और खारिजा पॉलिसियाँ यहाँ से ओरिजिनेट करें। हम चाहते हैं, हम आपको लिख के देते हैं साईं, हम जानते हैं एक दूसरे को जानते हैं कई सालों से, एक निस्फ सदी से। हम कोशिश करेंगे कि हम इस हाउस में भी, इस हाउस के बाहर भी वो बात न कहें जो अपनी माँ के सामने हम नहीं कह सकते। वो बात हम नहीं कह सकते जो अपनी बहन के सामने नहीं कह सकते। मैं रिक्वेस्ट करता हूँ आपसे भी, हमारे साथियों से भी, हमें उस चारदीवारी की इज्जत करनी होगी जहाँ हमारे बहू बेटियाँ बैठी हैं। आए उसको बनाएं। मैं बाज़ बातें कल करूँगा, मुझे वो है, बाज़ लोग वो करते हैं, पता नहीं क्या क्या कहा जा रहा है। मेरे आपसे बिल्कुल वादा, आप मेरे कुलीग रहे हैं, पीपल्स पार्टी वाले मेरे साथ ही रहे। मैं पीपल्स पार्टी का सख्त वक्त का साथी रहा हूँ। मैं मुस्लिम लीग का सख्त वक्त का साथी रहा हूँ। सारे जमात वाले बैठे हैं। हमारी सूबाई असम्बली की जब सीटें होती थी, हमारी सीनेट में जो सीटें होती थी, खुदा गवाह है, क़ायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की तस्वीर है, अल्लाह के ये नाम है। हमने मुख्तलिफ इलेक्शनों में ये वोट कभी आपको दिए, कभी अकबर बुख्शी के साथियों को दिए, कभी मुस्लिम लीग को दिए, कभी किसी को दिए। आज तक हम तहरीकों का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। ये आपके पे मुश्तमिल है। मैं सिर्फ आज अगर इजाज़त हो मैं इसी पे बस करता हूँ। कल इंशाअल्लाह प्राइवेट में डे होगी, बात होगी। सब हमारी तरफ से कुरान करीम का हुक्म है। कुरान करीम में आयत मुबारक है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ताआवुनु अलल बिर्रि व तक़वा वला ताआवुनु अलल इस्मि वल उद्वान। कुरान करीम अपने मानने वाले को हुक्म देता है इसमें वल उद्वान, दुश्मनी के कानून में किसी का साथ मत दो। आप इस लाइन पे चले, हम सब एक कश्ती के सवार हो जाएंगे। हम सब एक कश्ती के सवार हो जाएंगे। हम चाहते हैं कि ये हाउस ताकत का सरचश्मा हो। हम चाहते हैं कि पाकिस्तान की दाखिला और खारिजा पॉलिसियाँ यहाँ से ओरिजिनेट करें। हम चाहते हैं, हम आपको लिख के देते हैं साईं, हम जानते हैं एक दूसरे को जानते हैं कई सालों से, एक निस्फ सदी से। हम कोशिश करेंगे कि हम इस हाउस में भी, इस हाउस के बाहर भी वो बात न कहें जो अपनी माँ के सामने हम नहीं कह सकते। वो बात हम नहीं कह सकते जो अपनी बहन के सामने नहीं कह सकते। मैं रिक्वेस्ट करता हूँ आपसे भी, हमारे साथियों से भी, हमें उस चारदीवारी की इज्जत करनी होगी जहाँ हमारे बहू बेटियाँ बैठी हैं। आए उसको बनाएं। मैं बाज़ बातें कल करूँगा, मुझे वो है, बाज़ लोग वो करते हैं, पता नहीं क्या क्या कहा जा रहा है। मेरे आपसे बिल्कुल वादा, आप मेरे कुलीग रहे हैं, पीपल्स पार्टी वाले मेरे साथ ही रहे। मैं पीपल्स पार्टी का सख्त वक्त का साथी रहा हूँ। मैं मुस्लिम लीग का सख्त वक्त का साथी रहा हूँ। सारे जमात वाले बैठे हैं। हमारी सूबाई असम्बली की जब सीटें होती थी, हमारी सीनेट में जो सीटें होती थी, खुदा गवाह है, क़ायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की तस्वीर है, अल्लाह के ये नाम है। हमने मुख्तलिफ इलेक्शनों में ये वोट कभी आपको दिए, कभी अकबर बुख्शी के साथियों को दिए, कभी मुस्लिम लीग को दिए, कभी किसी को दिए। आज तक हम तहरीकों का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। ये आपके पे मुश्तमिल है। मैं सिर्फ आज अगर इजाज़त हो मैं इसी पे बस करता हूँ। कल इंशाअल्लाह प्राइवेट में डे होगी, बात होगी। सब हमारी तरफ से कुरान करीम का हुक्म है। कुरान करीम में आयत मुबारक है,
بسم اللہ الرحمن الرحیم تعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان۔ قرآن کریم اپنے ماننے والے کو حکم دیتا ہے اسم والعدوان، دشمنی کے کاموں میں کسی کا ساتھ مت دو۔ آپ اس لائن پہ چلیں، ہم سب ایک کشتی کے سوار ہو جائیں گے، ہم سب ایک کشتی کے سوار ہو جائیں گے۔ ہم چاہتے ہیں کہ یہ ہاؤس طاقت کا سرچشمہ ہو، ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان کی داخلہ اور خارجہ پالیسیاں یہاں سے اوریجنیٹ کریں، ہم چاہتے ہیں، ہم آپ کو لکھ کے دیتے ہیں۔ سائیں، ہم جانتے ہیں، ایک دوسرے کو جانتے ہیں کئی سالوں سے، ایک نصف صدی سے۔ ہم کوشش کریں گے کہ ہم اس ہاؤس میں بھی، اس ہاؤس کے باہر بھی وہ بات نہ کہیں جو اپنی ماں کے سامنے ہم نہیں کہہ سکتے، وہ بات ہم نہیں کہہ سکتے جو اپنی بہن کے سامنے نہیں کہہ سکتے۔ میں ریکویسٹ کرتا ہوں آپ سے بھی، ہمارے ساتھیوں سے بھی، ہمیں اس چار دیواری کی عزت کرنی ہوگی جہاں ہمارے بہو بیٹیاں بیٹھی ہیں۔ آئیں اس کو بنائیں۔ میں بعض باتیں کل کروں گا، یہ وہ ہے، بعض لوگ وہ کرتے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا کہا جا رہا ہے۔ میرے آپ سے بالکل وعدہ، آپ میرے کلیگ رہے ہیں، پیپلز پارٹی والے میرے ساتھی رہے ہیں، میں پیپلز پارٹی کا سخت وقت کا ساتھی رہا ہوں، میں مسلم لیگ کا سخت وقت کا ساتھی رہا ہوں، سارے جمعیت والے بیٹھے ہیں۔ ہماری صوبائی اسمبلی کی جب سیٹیں ہوتی تھیں، ہماری سینٹ میں جو سیٹیں ہوتی تھیں، خدا گواہ ہے، قائد اعظم محمد علی جناح کی تصویر ہے، اللہ کے یہ نام ہے۔ ہم نے مختلف الیکشنوں میں یہ ووٹ کبھی آپ کو دیے، کبھی اکبر بخشی کے ساتھیوں کو دیے، کبھی مسلم لیگ کو دیے، کبھی کسی کو دی۔ آج تک ہم تحریکوں کا متحمل نہیں ہو سکتا، یہ آپ کے پہ مشتمل ہے۔ میں صرف آج اگر اجازت ہو میں اسی پہ بس کرتا ہوں، کل انشاءاللہ پرائیویٹ میں ڈے ہوگی، بات ہوگی، سب ہماری طرف سے۔ قرآن کریم کا حکم ہے، قرآن کریم میں آیت مبارک ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم تعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان۔ قرآن کریم اپنے ماننے والے کو حکم دیتا ہے اسم والعدوان، دشمنی کے کاموں میں کسی کا ساتھ مت دو۔ آپ اس لائن پہ چلیں، ہم سب ایک کشتی کے سوار ہو جائیں گے، ہم سب ایک کشتی کے سوار ہو جائیں گے۔ ہم چاہتے ہیں کہ یہ ہاؤس طاقت کا سرچشمہ ہو، ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان کی داخلہ اور خارجہ پالیسیاں یہاں سے اوریجنیٹ کریں، ہم چاہتے ہیں، ہم آپ کو لکھ کے دیتے ہیں۔ سائیں، ہم جانتے ہیں، ایک دوسرے کو جانتے ہیں کئی سالوں سے، ایک نصف صدی سے۔ ہم کوشش کریں گے کہ ہم اس ہاؤس میں بھی، اس ہاؤس کے باہر بھی وہ بات نہ کہیں جو اپنی ماں کے سامنے ہم نہیں کہہ سکتے، وہ بات ہم نہیں کہہ سکتے جو اپنی بہن کے سامنے نہیں کہہ سکتے۔ میں ریکویسٹ کرتا ہوں آپ سے بھی، ہمارے ساتھیوں سے بھی، ہمیں اس چار دیواری کی عزت کرنی ہوگی جہاں ہمارے بہو بیٹیاں بیٹھی ہیں۔ آئیں اس کو بنائیں۔ میں بعض باتیں کل کروں گا، یہ وہ ہے، بعض لوگ وہ کرتے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا کہا جا رہا ہے۔ میرے آپ سے بالکل وعدہ، آپ میرے کلیگ رہے ہیں، پیپلز پارٹی والے میرے ساتھی رہے ہیں، میں پیپلز پارٹی کا سخت وقت کا ساتھی رہا ہوں، میں مسلم لیگ کا سخت وقت کا ساتھی رہا ہوں، سارے جمعیت والے بیٹھے ہیں۔ ہماری صوبائی اسمبلی کی جب سیٹیں ہوتی تھیں، ہماری سینٹ میں جو سیٹیں ہوتی تھیں، خدا گواہ ہے، قائد اعظم محمد علی جناح کی تصویر ہے، اللہ کے یہ نام ہے۔ ہم نے مختلف الیکشنوں میں یہ ووٹ کبھی آپ کو دیے، کبھی اکبر بخشی کے ساتھیوں کو دیے، کبھی مسلم لیگ کو دیے، کبھی کسی کو دی۔ آج تک ہم